नए साल का आगाज महंगाई का राज मुसलसल बरकरार है, जबकि कंस्ट्रक्शन मटेरियल भी मजीद महंगा हो गया है। सीमेंट की बोरी 1100 रुपये तक फरोख्त होने लगी है और सरिया भी 270 रुपये फी किलो तक जा पहुंचा है, जबकि कंस्ट्रक्शन मटेरियल की दुकानों पर आए शहरी कीमतें सुनकर परेशान हो गए हैं। सफ़ेद पोश तबके के लिए घर की तामीर मुश्किल तर हो गई है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल मजीद महंगा हो गया है। चंद माह के दौरान तामीराती सामान की कीमतों में होश रुबा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। सीमेंट की बोरी 1050 से 1100 रुपए तक फरोख्त की जा रही है। 1000 ईंट 16,000 रुपए में मिल रही है, जबकि सरिया 270 रुपए फी किलो तक बेचा जा रहा है। मैक्लोर रोड पर वाकई कंस्ट्रक्शन मटेरियल की दुकानों पर आए शहरी कीमतें सुनकर परेशान। कहते हैं इतनी महंगाई में तो घर बनाने का सोच भी नहीं सकते। सीमेंट, सरिया और ईंटों की कीमतें पहुँच से बहुत दूर हो गई हैं। इतनी महंगाई हो गई कि हद से ज़्यादा। गरीब आदमी तो अपना मकान नहीं बना सकता, गरीब आदमी कोई हांडी नहीं पका सकता, गरीब आदमी की जब बहुत मुश्किल हो गई। महंगाई बहुत हो गई। 1050 रुपये की बोरी सीमेंट की और 16,000 रुपये की 1000 ईंट है। ये देखें कि गरीब आदमी कैसे अपना मकान बना सकता है, बच्चों की रिज़्क पूरा करे या अपना घर का मकान बनाए, क्या करे आदमी। शहरी को मजीद कहना था कि महंगाई के इस दौर में घर की तामीर मुश्किल तरीन हो गई है, जबकि किराए के मकानों में रहना भी मुश्किल हो चुका है। कैमरामैन मोहम्मद सलीम के साथ सलमान तारिक, लाहौर न्यूज़। नए साल में पीटीआई ने महंगाई के खिलाफ पहली एहतजाजी रैली निकाली है। रैली आज़ादी चौक से शुरू होकर यतीम खाना चौक पर ख़त्म हुई है, जबकि लोग महंगाई से शदीद तंग आ चुके हैं और हुकूमत को घर भेजेंगे। मसाइल का वाहिद हल इलेक्शन है, ऐसा कहना है पीटीआई के रहनुमाओं का। महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ पीटीआई की लाहौर में रैली। आज़ादी फ्लाईओवर से डॉक्टर यास्मीन राशिद की क़यादत में रैली का आगाज हुआ। कारकुनों की बड़ी तादाद रैली के साथ शरीक रही। रैली आज़ादी चौक, सिविल सेक्रेटरीट, चौबुर्जी और समनाबाद से होती हुई 2 घंटे की मुसाफत तय करके यतीम खाना चौक पहुंची। पुरजोश कारकुन जगह जगह नारेबाजी करते रहे, तरानों पर झूमते रहे। यतीम खाना चौक पर डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियाँ हमाद अजहर, मियाँ महमूदुर रशीद और मियाँ असलम इकबाल ने अपने खिताब में कहा, इमरान खान की हुकूमत बैरूनी साजिश से हटाई गई और अब लोग महंगाई से शदीद तंग आ चुके। हुकूमत को घर भेजेंगे। मसाइल का वाहिद हल इलेक्शन है। इमरान खान ने जो जिहाद शुरू किए वो जिहाद का साल है। हम इस इम्पोर्टेंट हुकूमत और ये जो बाहर की बैरूनी ताकतें हैं तुम्हारे मसलों में दखल अंदाजी करते हैं, उनसे इंशाअल्लाह हकीकी आज़ादी लेके रहेंगे। आज इस रैली ने साबित कर दिया है कि अगर कोई इस मुल्क पे हुकूमत करने की इस वक्त सलाहियत रखता है, किसी को अवाम की हमायत हासिल है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान और पाकिस्तान तरीके इंसाफ है। जो कहते हैं कि हम पाकिस्तान के अंदर आकर हुक्मरानी करेंगे, अब गरीब आदमी जाग पड़ा है। अब गरीब आदमी इनको इक़्तिदार के ईवानों से निकालकर इंशाअल्लाह बाहर फेंकेगा। पीटीआई रैली के दौरान ट्रैफिक निजाम में खलल के बाइस कई एक जगहों पर माहौल कशीदा नजर आया। कैमरामैन उमैर रईस के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल ने कहा है कि इमरान खान ने मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। नौकरियां देने और घरों की तामीर के दावे करने वाला मुल्क में बेरोजगारी का सुनामी ले आया है। ये रिपोर्ट देखें। वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल की अपने इंतखाबी हलका में आमद। लीगी कारकुनों ने वफाकी वज़ीर बनने पर राना मुबशर इकबाल का ढोल की थाप पर इस्तकबाल किया और गुलदस्ते पेश किए। वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल ने ख़ियाबान अमीन में कारकुनों से मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल ने कहा कि इमरान खान ने मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। नौकरियां देने और घरों की तामीर का दावा करने वाला मुल्क में बेरोजगारी का सुनामी ले आया। मुल्क को तबाही के दाने पे ले गए हैं पीटीआई वाले। इन्होंने मुल्क को यहाँ पे बेरोजगारी कर दी है। इन्होंने वादा किया था 50 लाख घरों का, एक घर नहीं बनाया। इन्होंने 50 करोड़ नौकरियों का दावा किया था, 1 करोड़ नौकरियों का दावा किया था, एक नौकरी नहीं दी। इन्होंने ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत का दावा किया था, वो नहीं पूरा किया। वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल ने कारकुनों से मुलाकात में इलाके के मसाइल फौरी हल करने की यकीन दहानी भी करवाई। कैमरामैन यासिर रफ़ीक के साथ राहील अली, लाहौर न्यूज़। जबकि गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी MQM पाकिस्तान से किए गए माहिदे पर अमल दरामद नहीं कर रही। अगर वादा पूरा न किया गया तो फिर हमारे रास्ते जुदा होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया है। गवर्नर सिंध के गवर्नर पंजाब और वज़ीर आला पंजाब से भी गुफ्तगू नशीद हुई है। गवर्नर सिंध ने दादा दरबार पर भी हाज़िरी दी।
گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے لاہور میں داتا علی حجویری کے مزار پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خوانی کی اور دعا کی۔ بعد ازاں میڈیا سے گفتگو میں گورنر سندھ نے پیپلز پارٹی سے تحفظات کا کھل کر اظہار کیا۔ بولے اگر وعدے پورے نہ کیے گئے تو MQM پاکستان پھر اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے دوستوں کو بھی یہ کہا ہے اور بارہا کہا ہے کہ جو چیزیں بھی انہوں نے MQM پاکستان کے دوستوں کے ساتھ رائٹنگ میں طے کی ہیں، دستخط کیے ہیں، اسے پورا کریں۔ اگر وہ پورا نہیں کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو MQM پاکستان کے دوست ہیں وہ پھر کوئی فیصلہ کرنے کے لیے آزاد ہوں گے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات ہوئی۔ بین الصوبائی ہم آہنگی اور مختلف شعبوں میں باہمی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر سندھ نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے ٹیلی فونک گفتگو میں مجموعی ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ گورنر سندھ نے الطاف حسین بارے سوال پر واضح جواب دیتے ہوئے کہا کہ الطاف حسین کا مسئلہ ریاست کے ساتھ ہے۔ جیلانی پارک میں ٹی فیسٹیول کا آج آخری روز ہے اور چھٹی کے روز پارک میں میلے کا سماں ہے۔ ٹی فیسٹیول میں قوالی نائٹ ہوگی۔ مزید جان لیتے ہیں حمزہ خورشید سے جو اس وقت وہاں پر موجود ہیں۔ حمزہ بتائے گا شہریوں کی کتنی تعداد اس فیسٹیول میں موجود ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جیلانی پارک ریس کورس میں اور آج جو ہے وہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے ٹی فیسٹیول کا انعقاد جو کیا گیا تھا اس کا تیسرا اور آخری روز ہے اور آج جو ہے 2023 کا پہلا دن بھی ہے، جنوری ہے آج اور اوپر سے آج ہے اتوار کا دن۔ ویسے تو شہر لاہور کو بہانہ نہیں چاہیے ہوتا ہے انجوائے کرنے کا، لیکن آج دو موقع ہیں، ایک ہے 1 جنوری جس کی چھٹی ہے اور اوپر سے آج اتوار، اور آج یہاں پر جو ہے جیلانی پارک میں ایک تقریب کا انعقاد ہے جس میں آج میوزیکل نائٹ بھی ہے۔ اس کے علاوہ 70 سے زائد جو ہیں وہ فوڈ سٹالز لگائے گئے ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں پر جو پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے جو ہے ہائیجین مینٹیننس کے لیے لوگ جو ہیں وہ کنسلٹیشن دے رہے ہیں کہ آپ چائے پراٹھا اور کھانے پینے کی چیزوں کو کیسے صاف طریقے سے بنا سکتے ہیں اور اپنی صحت کا خیال رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو ہے آج میوزیکل نائٹ میں جو ہے وہ شہزاد سنتو جیسے نامور جو قوال ہیں وہ پرفارم کریں گے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو ہے وہ آج ثقافتی رقص بھی کیے گئے ہیں۔ میرے ساتھ جو ہیں وہ لاہور کے منچلے موجود ہیں جو یہاں پر آ کر خاصا انجوائے کر رہے ہیں، بھنگڑے بھی ڈال رہے ہیں اور ڈھول کے رقص پر ناچ بھی رہے ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا اس ایونٹ کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی الحمدللہ یہ ایونٹ بہت اچھا مطلب یہاں پہ ہوا ہے اور لوگوں نے بڑا انجوائے کیا اس ایونٹ کو یہاں پہ، اور اس طرح کے ایونٹ یہاں پہ لاہور میں ہونے چاہیے تاکہ مزید سے مزید ہر ایک کو جو ہے نا انجوائے کرنے کا موقع مل سکے۔ اچھا، میرے ساتھ جو ہے وہ ایک اور بھی شخص موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کا یہاں پر آ کر کیسا محسوس ہوا۔ سر یہ بتائیے گا کہ یہاں پر جو فیملی کا ماحول ہے وہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ سر بہت ہیلدی ایکٹیویٹی ہے، میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کو گورنمنٹ آف پنجاب کو اس کا کریڈٹ دوں گا کہ انہوں نے ایک بہت اچھا ایونٹ 3 ڈے ایونٹ آرگنائز کیا۔ اس کی سب سے بڑی چیز ایک تو صفائی، سیکنڈ جو چیز تھی وہ ایک فیملی ماحول کو، فیملی فیسٹیول کو بھرپور طریقے سے منایا گیا فل سیکیورٹی کے ساتھ اور ایک اچھا فیملی انوائرمنٹ دیا گیا یہاں پہ۔ جی جیسا کہ آپ نے جانا کہ شہریوں کا کہنا تھا کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے ایک بڑا اچھا انیشیٹو تھا، یہ ایک اپنے طور کا ایک منفرد فیسٹیول ہے، ٹی فیسٹیول ہے۔ اس سے پہلے کھانے کے فیسٹیول تو لگ چکے ہیں لیکن یہ اپنے طور کا پہلا فیسٹیول ہے اور شہریوں کا یہی کہنا تھا کہ ایسے فیسٹیول جو ہیں ان کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے۔ جی ٹھیک ہے، حمزہ خورشید وہاں پر موجود تھے اور ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کو بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ موسم سرما میں سستے گرم ملبوسات کی خریداری، چھٹی کے روز شہریوں نے بڑی تعداد میں لنڈا بازار کا رخ کیا۔ عوام کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اثرات لنڈا بازار میں بھی نمایاں ہیں، لنڈا ابھی بہت مہنگا ہے۔ لنڈا بازار میں بھی مہنگائی کا بازار گرم ملبوسات کی خریداری کے لیے شہریوں کا لنڈا بازار میں رش۔ غریب کی لبرٹی مارکیٹ میں بھی مہنگائی نے ڈیرے ڈال لیے۔ جیکٹ، کوٹ، جرسیاں، جرابیں اور دستانے لنڈا بازار میں دکانداروں کے ریٹ من مانے۔ گزشتہ سال کی نسبت اشیاء کی قیمتیں دگنی ہو گئی ہیں۔ لنڈا بازار میں جرسی 700 سے 1000 روپے تک مل رہی ہے، جبکہ معیاری کوٹ 3 سے 4000 روپے میں بیچا جا رہا ہے۔ گرم جرابیں 100 سے 150 روپے تک فروخت ہو رہی ہیں۔ دستانے 300 سے 400 روپے تک دستیاب ہیں۔ بورڈ والا چوک حاجی کیمپ لنڈا بازار میں آئے شہریوں نے مہنگائی کا شکوہ کیا۔ کہتے ہیں سستے بازار بس نام کے سستے رہ گئے ہیں۔ لنڈا بازار میں ہر چیز کی قیمت دگنی ہو گئی ہے۔ سفید پوش طبقہ جائے تو کدھر جائے۔ حاجی کیمپ لنڈا بازار میں رش کے باعث شہریوں کو پارکنگ کے مسائل کا بھی سامنا ہے اور ٹریفک روانی شدید متاثر ہونے لگی ہے۔ کیمرامین محمد سلیم کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔
साल 2022 गुजर गया मगर महंगाई का जिन काबू में ना आ सका। सर्दी बढ़ते ही बिजली के हीटर्स और चूल्हों की कीमत में इजाफा हुआ है। दुकानदारों ने इलेक्ट्रॉनिक अशिया की कीमतों को डॉलर और पेट्रोल के निर्खों से जोड़ दिया है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा, गैस की बंदिश और कम प्रेशर के बायस इलेक्ट्रॉनिक अशिया की मांग भी बढ़ गई। शहरी बिजली के हीटर्स और चूल्हों की खरीदारी में लग गए। मांग बढ़ते ही बिजली के हीटर्स और चूल्हों के दाम में भी इजाफा हो गया। 2 ट्यूब वाला हीटर 1000 रुपए, जबकि छोटे साइज का फैन हीटर 3000 से 3500 रुपए में मिल रहा है। बड़े साइज के फैन हीटर की कीमत 6000 रुपए तक जा पहुंची। दरमियाने साइज का चूल्हा 1500 से 1800 रुपए में दस्तयाब है, जबकि बड़े साइज के चूल्हे की कीमत 2500 रुपए तक है। शहरियों का कहना है कि हर चीज पहुंच से बाहर हो चुकी है। हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने पर भी तवज्जो दे। चूल्हा लेना है अपने घर के लिए, इसके अलावा मैंने हीटर भी लेने हैं, जैसे सर्दी है, लेकिन जो प्राइसेस है ना वो बहुत बढ़ चुकी हैं। तो मेरी तो समझ में नहीं आ रहा मार्केट विजिट करूं या यहाँ से सीधा अपने घर चला जाऊं। गीज़र लेने आई थी तो इसकी कीमतें बहुत ज़्यादा जो आसमान को छू रही हैं। तो सुबह सुबह बच्चों ने स्कूल के लिए जाना होता है, तो स्कूल में जाने के लिए बच्चों की बड़ी मुश्किल होती है। महंगाई का ऐसा हो गया है कि अगर कोई चीज़ 10,000 रुपये की थी ना पिछले साल जो हमने लिया, तो अब अगर हम मार्केट में आए तो वही चीज़ 22-23 हज़ार रुपये की हो गई है। दुकानदारों का कहना है कि डॉलर और पेट्रोल की कीमत में इजाफे से इलेक्ट्रॉनिक अशिया महंगी हुई। डॉलर की प्राइसेस बढ़ रही हैं, पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ रही हैं, इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस बढ़ रही हैं। ये चीज़ें जब इकट्ठी होती हैं तो ये सारे का सारा असर उन प्रोडक्ट पे पड़ता है जो बाहर से मटेरियल आने के बाद यहाँ पे असेंबलिंग हो रही है। अवाम ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई पर काबू पाने के लिए फौरी और मौसर इकदाम उठाए जाएं। और नाज़रीन, सिनफ़े नाजुक से सिनफ़े आन तक का सफ़र मुश्किल तो है, लेकिन नामुमकिन हरगिज़ नहीं है। बस हिम्मत और हौसला होना चाहिए। इस बात को पूरी तरह साबित किया है रेलवे पुलिस स्टेशन में तैनात होने वाली पहली खातून SHO ने। ख़वातीन के लिए खुद इंसानी कितनी अहम है, जानते हैं सामिया सईद की इस रिपोर्ट में। इसमें कोई शक नहीं कि ख़वातीन को अल्लाह ताला ने बेशुमार सलाहियतों से नवाजा है। ख़वातीन खुद को हर तरह के हालात के मुताबिक ढालने की भरपूर सलाहियत रखती है। इस बात को पूरी तरह से साबित कर रही हैं नौशीन कंवल, जिन्हें रेलवे पुलिस स्टेशन मुगलपुरा में पहली खातून SHO के तौर पर तैनात किया गया है। फीमेल पुलिस ऑफिसर फीमेल के केसेस जो है वो अच्छे तरीके से हैंडल कर सकती हैं। हैरेसमेंट के, रेप के, एब्डक्शन के, इस तरह के केसेस फ़ीमेल ख़वातीन जो है वो उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से, और एक फ़ीमेल एक्यूज़ड है या फ़ीमेल विक्टिम है तो वो फ़ीमेल पुलिस ऑफिसर को ज़्यादा अच्छे तरीके से, ज़्यादा वाज़ेह तरीके से ऐसी बातें भी बता सकती है जो वो किसी मेल ऑफिसर को ना बताती हो। 1982 में कायम होने वाले इस पुलिस स्टेशन में तैनात होने वाली नौशीन कंवल के लिए अपने फ़राइज़ की अंजाम दही बहरहाल आसान नहीं है। खालिसतन मर्दाना माहौल में पेशा वाराना सलाहियत की अंजाम दही के दौरान इन्हें बेशुमार मसाइल का सामना भी करना पड़ता है, लेकिन कहते हैं ना कि हौसला जवां हो तो फिर कोई रुकावट आड़े नहीं आ सकती। ख़वातीन अपनी ज़िंदगी किसी पर इन्हिसार करके ना गुजारें, बल्कि अपने बलबूते पर खुद सेल्फ इंडिपेंडेंट होकर अपने जो रोज़गार हैं वो हासिल करें। इस खातून ऑफिसर की तैनाती दीगर ख़वातीन के लिए एक पैगाम भी है कि ख़वातीन के लिए खुद इन्हिसारी कितनी अहम है। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ सामिया सईद, लाहौर न्यूज़। महकमा पुलिस के आला अफसरान के अजीज़ कानून से बालातर निकले हैं। DIG ट्रैफिक के भांजे की तलाशी और क्वाइफ चेक करना महंगा पड़ गया है। ASI शकील को मुअत्तल कर दिया गया, तो वहीं दूसरी जानिब DIG राव अब्दुल करीम ने वाक़ई की तस्दीक करते हुए बताया कि ASI शकील और उनके भांजे का मुअत्तली से एक रोज़ कबल झगड़ा हुआ था, जिसकी मज़ीद इंक्वायरी की जा रही है। जबकि SP सिविल लाइन्स ने बताया कि नौजवान के मुताबिक ASI ने तल्ख कलामी के दौरान हाथ उठाया था। वाक़ई की इंक्वायरी और मज़ीद तहकीकात की जा रही हैं। और नाज़रीन, नई उम्मीदों और अज़्म के साथ नए साल का आगाज़। लाहौर में भी नए साल का जश्न भरपूर तरीके से मनाया गया। रात 12 बजते ही शानदार आतिशबाज़ी के साथ साल 2023 को खुशामदीद कहा गया। ये रिपोर्ट देखें। नई उम्मीदों और अज़्म के साथ नए साल 2023 का आगाज़। लाहौर में भी नए साल का जश्न भरपूर तरीके से मनाया गया। रात 12 बजते ही शहर के मुख्तलिफ मकामात पर शानदार आतिशबाजी के साथ साल 2023 को वेलकम कहा गया। साल नौ की आमद पर रंगारंग तकारीब सजाई गई।
بحریہ ٹاؤن لاہور میں جشن کی سب سے بڑی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جہاں شاندار آتش بازی کی گئی، آسمان رنگ و نور کی روشنی سے جگمگا اٹھا۔ لبرٹی چوک میں بھی نئے سال کو شاندار آتش بازی کے مظاہرے سے خوش آمدید کہا گیا۔ 2023 کو ویلکم کہنے کے لیے عوام مال روڈ پر نکل آئے اور اپنے اپنے انداز میں نئے سال کا جشن منایا۔ نئے سال پر منچلوں نے بائکس پر ریلیاں بھی نکالی، ون ویلنگ اور سیلنسر نکال کر موٹر بائکس چلانے پر پولیس نے متعدد گرفتاریاں بھی کی۔ نیو ایئر نائٹ پر منچلوں کو ہلڑ بازی کرنا مہنگی پڑ گئی، جبکہ موٹر سائیکل سوار ہلڑ بازوں کے دوران ہلڑ بازی کرتے ہوئے زخمی بھی ہوئے۔ میو اور جناح ہسپتال کی ایمرجنسی میں سب سے زیادہ مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ نیو ایئر نائٹ پر منچلوں کو ہلڑ بازی مہنگی پڑ گئی۔ گزشتہ رات موٹر سائیکلوں سوار ہلڑ بازی کے دوران گر کر زخمی ہوئے ہیں، جبکہ میو ہسپتال کی ایمرجنسی میں 23 جبکہ جناح ہسپتال میں 21 مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ لاہور جنرل ہسپتال میں 19 اور سروسز ہسپتال میں 15 مریض آئے۔ ہسپتالوں کی انتظامیہ کے مطابق تمام زخمیوں کو فوری طبی امداد فراہم کی گئی، جبکہ فریکچر کے باعث مریضوں کے آپریشنز بھی کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا سال نو کے موقع پر کہنا ہے کہ 2023 پاکستانی قوم کے لیے عزم نو کی نوید ہے۔ نئے سال میں پرانی دعوتیں بھول کر محبتیں بانٹیں۔ دعا ہے کہ نیا سال وطن عزیز میں معاشی، سیاسی استحکام اور خوشحالی لائے گا۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ نئے سال میں جوش و جذبے کے ساتھ وطن عزیز کی ترقی کے لیے کام کرنے کا عہد ہے۔ 2023 میں بھی عوام کی فلاح و بہبود کا مشن جاری رکھیں گے۔ دین کی خدمت کا جو بیڑا اٹھایا ہے اسے مزید آگے بڑھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے مزید کہا کہ نیا سال روشن مستقبل، مضبوط معیشت، ترقی کی نوید اور امید بن کر طلوع ہوگا۔ ماضی سے سبق سیکھ کر مستقبل میں اصلاح کے عزم کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ مذہبی رواداری کو فروغ دینے کے لیے کیتھیڈرل چرچ میں نئے سال کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا گیا اور مولانا عاصم مختوم اور دیگر رہنماؤں نے دعائے تقریب میں خصوصی شرکت کی۔ مذہبی رواداری ہم سب کی ذمہ داری۔ سیکرڈ ہارٹ کیتھیڈرل چرچ میں نئے سال کی آمد پر خصوصی تقریب سجائی گئی۔ مسیحی برادری نے بھی نیا سال خوب جوش و خروش سے منایا۔ کیتھیڈرل چرچ میں مسلم اور مسیحی رہنماؤں کی جانب سے خصوصی دعائیہ تقریب ہوئی۔ بشپ سیبیسٹین فرانسس شاہ، مولانا عاصم مخدوم اور دیگر رہنماؤں نے نئے سال کا کیک کاٹا۔ مسلم اور مسیحی رہنماؤں نے ایک دوسرے کو کیک کھلا کر نئے سال کی مبارکباد دی اور دعا کی کہ نیا سال ملک میں سیاسی و اقتصادی صورتحال کے لیے بہتر ثابت ہو۔ آج نیا سال ہے اور آپ نے دیکھا کہ یہاں پر تمام مذہب اور مسلک کے لوگ بھی ہیں اور ہم سب نے مل کر دعائیں کی ہیں، اور ہماری دعا ہے کہ 2023 کا سال ہر دن ہم سب کے لیے، ملک کے لیے ترقی، کامیابی، خوشحالی کا سال ہو، اور تمام مذاہب مسلک کے لوگ بھی آپس میں اور زیادہ پیار و محبت سے رہیں۔ اگر تمام مذاہب کے جو ماننے والے ہیں انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ جس جذبے سے ہم نے پچھلے سال امن اور رواداری کا کام کیا ہے، اسی جذبے سے بلکہ اس سے نئے جذبے اور نئے ولولے کے ساتھ ہم 2023 میں نئے آنے والے سال میں امن اور رواداری اور محبت کا پیغام دیں گے۔ مسیحی برادری نے اس امید کا اظہار کیا کہ نیا سال سب کے لیے خوشیوں سے بھرپور سال ہو۔ ہماری امید ہے کہ خدا یہ جو سال ہے، نیا سال ہے، اس میں خوشحالیاں آئیں گی اور امید ہے کہ سب بہت ہی خوشحال رہیں گے۔ نیا سال ہر ایک کے لیے خوشیاں لائے اور جو بھی کمیاں پریشانیاں ہماری لائف میں جو مشکلات ہیں، خداوند ان کو دور کرے۔ تقریب میں شریک بچوں میں نئے سال کا کیک تقسیم کیا گیا۔